अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर जाम सजाद हुसैन। जिस तेजी से बांग्लादेश के नौजवान और जेन जी जागी है और अपने मुल्क से वो मुल्क दुश्मन अनासिर को निकाल रही है, सबसे बड़ी इब्तदा उन्होंने शेख हसीना वाजिद से की, जो कई अरसे से बांग्लादेश के ऊपर रुतलस हुक्मरानी कर रही थी। उतनी ही तेजी से जिस अंदाज से वो अपने मुल्क की जड़ों को खोखला करने वाले अनासिर को, जो मुल्क की जासूसी करने वाले उन अनासिर को वहां से निकाल बाहर कर रहे हैं, उतनी ही तेजी से इंडिया के अंदर बांग्लादेश के हवाले से तासुब की फिजा बनाई जा रही है। बांग्लादेश के ऊपर हमला करने की धमकियां दी जा रही हैं, बांग्लादेश की हुकूमत का काया पलटने की कोशिश की जा रही है, बांग्लादेश की आवाम को टेरराइज किया जा रहा है। ये क्यों हो रहा है? ये तो वही बांग्लादेश है जो 53 ईयर्स से इंडियन गवर्नमेंट की छत्र छाया में रहा और इंडियन गवर्नमेंट ने अपने मकासद के लिए इसको इस्तेमाल किया। ये वही बांग्लादेश है जिसको बनाने के लिए, यानी ये देखिए, बांग्लादेश बनाने का मुद्दा ही शेख मुजीब के 6 पॉइंट एजेंडे में शामिल नहीं था, लेकिन चूंकि अंदर से वो मिला हुआ था और उसका माइंड सेट ऐसा था कि इंडियन गवर्नमेंट उसको उकसा रही थी, युवाज जो वहां पे थे उनको उकसा रही थी। ये जो मुक्ति बाहिनी बनाई गई, ये इसी अंदाज से बनाई गई कि बांग्लादेश की आवाम को इसके मुतालिक इल्म ही नहीं था, तो वहां ये क्रिएट करके उसको जिस अंदाज से डिवाइड किया गया, पाकिस्तान की जो पीठ में छुरा घोंपने की एक मजमूम साजिश की गई और बाद में एक गद्दार पाकिस्तान खानदान को उसके ऊपर मुसल्लत किया गया, तो एक कन्फेडरेशन बनने की सूरत हाल पैदा हो रही है। यानी पाकिस्तान और बांग्लादेश आपस में एक कन्फेडरेशन बनाने की सूरत हाल में आ रहे हैं, जिस वजह से इंडियन सरकार को बहुत तकलीफ हो रही है और इंडियन सरकार के कई नेता बांग्लादेश के ऊपर आक्रमण करने की धमकियां दे रहे हैं। सुनिए उत्तर प्रदेश का योगी आदित्यनाथ इस हवाले से क्या कहता है। बांग्लादेश सरकार को इस बात की चेतावनी देता और इसीलिए हम कह रहे हैं, नोट करना ये चीजें होनी चाहिए और हमारा भी प्रयास होना चाहिए। जब बांग्लादेशी को यहां से निकालेंगे और रोहिंग्या को यहां से बाहर का रास्ता दिखाएंगे तो उनके समर्थन में मत आना। योगी आदित्यनाथ वही इंसान है जो कुछ अर्सा पहले बांग्लादेश की, जब शेख हसीना वाजिद 2023 और 4 में वहां बैठी हुई थी, 5 अगस्त 2024 से पहले यही योगी आदित्यनाथ बांग्लादेश की तारीफ में रत्बुल लिसान था। यही नरेंद्र दामोदर दास मोदी उसकी हाथों में हाथ डाल के अपनी जो स्वेनिंग सेरेमनी है उसके ऊपर उसको बुला रहा था। तो अब क्या हो गया है? क्या बंगाली अवाम अपने हकूक के लिए जाग रही है, इसलिए आपको तकलीफ हो गई है? क्या बंगाली अवाम अपने मुल्क को अजीम बनाना चाहती है? बंगाली अवाम 1971 की गलती को सुधारना चाहती है? तो आपको तकलीफ क्यों है? आप अगर बांग्लादेश को एक ताकतवर देखना चाहते थे, इन्वेस्टमेंट इसी मकसद के लिए कर रहे थे, तो आप तो बंगाली अवाम का साथ देना चाहिए था आपको। अब आपको तकलीफ किस चीज की है? कि इस वजह से कि बंगाली अवाम 1971 की उस गलती को सुधारने लगी और आपके जो नेता हैं अब उसको धमकियां देने लगे हैं और उसको टेरराइज करने लगे हैं। गेट खोल दो, 15 मिनट में हम ये कर देंगे। एक मौसूफ ने इस हवाले से भी एक हर्जा सराई फरमाई है, सुनिए उसने क्या कहा है। मोदी जी, 15 मिनट गेट खोल दो, बांग्लादेशियों का काम तमाम कर देंगे। पाकिस्तान में जो हुआ है वो बांग्लादेश में हो रहा है। बांग्लादेश के हिंदुओं की रक्षा के लिए आज का बजरंगी तैयार है। मोदी जी, जिस अंदाज से बांग्लादेश के हवाले से एक नफरत की और तासुब की फिजा बनाई जा रही है और नरेंद्र दामोदर दास मोदी को यही योगी आदित्यनाथ बांग्लादेश के ऊपर आक्रमण करने की सलाह दे रहा है और कह रहा है अगर तुम ये नहीं कर सकते तो तुम प्रधानमंत्री की कुर्सी छोड़ दो। कुर्सी छोड़ने के पीछे तो एक लंबी कहानी, इसकी एक मजमूम साजिश है, डिजायर है कि ये उस कुर्सी के ऊपर बैठे। हो सकता है कि ये अपनी ये जो मुख्यमंत्री की सीट है उसी से भी हाथ धो बैठे। क्यों, इसको बांग्लादेश का पता नहीं है। बांग्लादेश की जो हवाम है, बांग्लादेश की जो हुकूमत है, बेसिकली उसने रियलाइज कर रही है कि ये जो 7 सिस्टर थी ये तो बांग्लादेश का हिस्सा थी, यानी जो बंगाल है उसका हिस्सा थी। वेस्ट बंगाल कैसे निकाल लिया आपने, ये असम कैसे निकाल लिया, ये अरुणाचल प्रदेश तो खैर वो चीन की एक रियासत है, बाकी जितनी रियासतें हैं वो तो बांग्लादेशी बोली जाती है वहां पे, वो तो उसका हिस्सा है। तकलीफ इस वजह से हुई है कि जब इन्होंने अखंड भारत का नक्शा जारी किया तो पहली बार बांग्लादेश हुकूमत ने अखंड जो बांग्लादेश है या बंगाल कह लें पुराना, उसका नक्शा जारी कर दिया। तो इनको तकलीफ हो गई और अब इनको ये तकलीफ है कि कहीं यह बांग्लादेश पाकिस्तान के साथ कन्फेडरेशन में ना आ जाए और एक मुल्क ना बन जाए। ठीक है, हम ये मान गए कि हम बांग्लादेश को अलग, उसका भाई है, हम उसको भाई की तरह ही ट्रीट करेंगे और भाई सबको मिठे होते हैं, सबको प्यारे होते हैं।
بھائی سے جتنی بھی ناراضگی ہو جائے، جب ماں جایا ہوتا ہے، باپ جایا ہوتا ہے تو وہ میٹھا لگتا ہے، وہ پیارا لگتا ہے. وہ جتنا بھی ناراض ہو، ہم سے ناراض تھے، ہم بھی تھوڑا ان سے ناراض تھے، لیکن بڑے بھائی کی حیثیت سے ہم نے ان کی اپنی ناراضگی نہ شو کی، ان کی ناراضگی کو سویکار کیا. لیکن یاد رکھیے گا، یہ انڈیا کے اندر جو سرکار بیٹھی ہے، جو تعصب سے بھری ہوئی ہے، یہ آپ کی بھول ہے کہ بنگلہ دیش کی عوام جو ہے وہ اس غلطی کو نہیں سدھارے گی. اس نے سدھار لی ہے، اس نے سارا یہ ڈیسیژن دے دی ہے، جین زی نے ڈیسیژن دے دی ہے. اب آپ اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کے اوپر آپ حملہ کریں گے اور پاکستان کی حکومت چپ رہے گی، پاکستان کی عوام چپ رہے گی، تو یہ آپ کی خام خیالی ہے. پاکستان کئی عرصے سے اس کی تیاری کر رہا ہے، اس کی عوام تیاری کر رہی ہے، اس کی حکومت ہے، اس کی افواج ہے، وہ اس تیاری میں ہے کہ بنگلہ دیش کب ہمیں آواز دے، ہم بنگلہ دیش کی حفاظت کے لیے پہنچے. تو یہ اب آپ کو ہونے نہیں دیں گے. یوگی آدتیہ ناتھ صاحب، آپ ایک چیف منسٹر ہیں اس صوبے کے جس کی آبادی 25 کروڑ ہے، ٹھیک، اور جو آپ وہاں برتاؤ رکھ رہے ہیں وہ ہم ایک اور وی لاگ میں آپ کا ڈسکس کرتے ہیں کہ آپ کا اپنا طرز عمل کیا ہے. وہاں پہ مسلمانوں کی بہت بڑی سنکھیا ہے، وہاں پہ عیسائیوں کی بہت بڑی سنکھیا ہے، مسیح جو ہیں، اس کے بعد سکھ ہیں، وہاں پہ جین ہیں، تو وہ تم کو سویکار نہیں کرتے، تمہاری حکومت کو وہی نہیں مانتے. تمہیں بھی ایک سرپرائز دیں گے. اگر تم یہ سوچ رہے ہو کہ تمہیں ایویں جانے دیں گے، ایسے نہیں جانے دیں گے. تمہیں بھی ایک بڑا سرپرائز تمہارے لیے بھی رکھا ہوا ہے، اور تمہارے لیے جو 7 سسٹرز ہیں، 7 بہنیں ہیں، اس کا بھی ایک سرپرائز رکھا ہوا ہے. تمہیں عنقریب ملے گا وہ سرپرائز. اگر تم نفرت اور تعصب کی زبان بولو گے، نفرت اور تعصب کی بنیاد پہ عمارت کھڑی کرو گے، تو عمارت ڈھہ جائے گی، ورنہ گرا دی جائے گی. یہ تو ایک یونیورسل ٹروتھ ہے کہ نفرت اور دشمنی اور اناد کے اوپر جو عمارت کھڑی ہوتی ہے وہ زیادہ دیر تک نہیں ٹکتی. اور تم نے نفرت، تعصب، گھناؤنی سازشیں اور ٹیررائز کرنا، دھمکانا، خواتین کو اٹھانا، اغوا کرنا، یہ تمہارا کاروبار تو یہ ہے. اور یہ تو اب تمہارے اپنے انڈین وی لاگر بات کر رہے ہیں، جرنلسٹ بات کر رہے ہیں. تمہارا طرز حکمرانی یہی ہے، اور یہ آشکار ہو چکا ہے عوام کے اوپر. جہاں تک بنگلہ دیش کا تعلق ہے، تم اس کے بارے میں منفی انداز سے سوچنا بھی مت. اگر تم خواب کے اندر بھی بنگلہ دیش کے حوالے سے منفی سوچو گے تو تمہیں ڈراؤنے سپنے آئیں گے. پاکستان آرمی تمہیں ڈراؤنے سپنے دکھائے گی، پاکستان کی حکومت تمہیں ڈراؤنے سپنے دکھائے گی. اور جب تم صبح اٹھو گے تو وہ حقیقت کو روپ دھار چکے ہوں گے. جس طرح تم اٹھے تھے 5 اگست 2024 کو، تو بنگلہ دیش تم سے چلا گیا تھا. جو ڈین تھی تمہاری اٹھا کے انہوں نے ماری تھی تمہاری طرف، وہ سارا اس کا خاندان اٹھا کے مارا تھا. تو تم مسلمان کی روح کو نہیں سمجھتے. تم پاکستان سے، پاکستانیوں سے پاکستانیت نہیں چھین سکتے. تمہیں پتہ نہیں ہے کہ پاکستانی کتنی محبت کرتے ہیں اپنی پاکستانیت سے. تو بنگلہ دیش والے جس انداز سے ابھی بانی پاکستان قائد اعظم علیہ رحمہ کا ایک برتھ اینیورسری آئی، تو جس انداز سے پاکستان میں منائی گئی اسی انداز سے بنگلہ دیش میں منائی گئی. تو انہوں نے اس غلطی کو سدھار لیا ہے. ایسا ہو نہیں سکتا. تم اگر مولانا آزاد کی وہ بکس پڑھو تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ بنگالی قوم ایک غلطی دوسری بات دہرائے. ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ تم اگر اچھے انداز سے برتاؤ کرو تو بنگلہ دیش یا پاکستان اور باقی ہمسایہ ممالک بھی تمہارے ساتھ اچھے رہیں گے. لیکن وہ جو تمہارے اندر ایک ہندوتوا کی پالیسی تھی، سوراج کی پالیسی تھی، وہ اکھاڑ پھینکی ہے، وہ اندر سے اکھاڑ پھینکی ہے. باقی رہی صحیح ہم اکھاڑ دیں گے انشاءاللہ.